अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एस लास्ट स्टूडेंट वेब्स। और आज इस वीडियो के ज़रिए बाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के स्टडी सेंटर्स में जो स्टूडेंट 3 साला प्रोग्रामिंग के हैं, 5 साला प्रोग्रामिंग के हैं, जिनकी आगे क्लासेस जो हैं वो शेड्यूल्ड हैं या जो एग्ज़ाम से फ़ारग होंगे, क्लासेस जो उनकी शेड्यूल की जाएंगी, इनके हवाले से जो लेटेस्ट जो मुल्क की हालात को मद्देनज़र रखते हुए, गवर्नमेंट ऑर्डर को फॉलो करते हुए, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के ऑर्डर को फॉलो करते हुए आप लोगों की एजुकेशन को जनाब अला मामला दुरुस्त सिमत में रखने के लिए जो एक फ़िज़िकली एक्टिविटी क्लोज़ करने के बाद जो आपको ऑनलाइन फैसिलिटीज़ दी गई है, इस वजह से डिस्कस करना है कि ऑनलाइन फैसिलिटीज़ से इन फ्यूचर आपके मामला जो हैं वो कहाँ तक जाते हैं और इससे आपके एग्ज़ाम पीरियड पर कोई असर पड़ेगा या आगे मज़ीद जो मामला हैं वो डिले की तरफ जाएंगे। ऐसे तमाम स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में ज़ेर तलीम में एक तो बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो ये कह रहे थे कि हम लोग क्या करें। वैसे तो मैं आपको बता दूं ईद की छुट्टियां आ रही हैं, आगे पीर के बाद जो अकबर इबादत की रात 27 को बाद छुट्टियां शुरू हो जानी हैं। तो आप लोगों की ऑनलाइन क्लासेस का स्केजूल जारी किया गया हुआ, स्पेशली 3 ईयर बैचेस का। तो आप लोग जो हैं अपनी क्लासेस लें, ठीक है, अपनी क्लासेस ऑनलाइन लाजम लें। मैडम शमसा जो साहिबा जो आपके कोऑर्डिनेटर हैं, आप उनसे राब्ते में रहें और ऑनलाइन क्लासेस के हवाले से मामलों को देखें। और स्टूडेंट का ये भी क्वेश्चन है ना कि ऑनलाइन क्लासेस के बारे में आपका क्या व्यू है, ये कब तक आगे हो सकती हैं या इसी मंथ ही होनी है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपको बता दूं कि लास्ट मैंने अभी जो है वो लेटेस्ट अपडेट देखी है और जिसके हवाले से मैं यही कहूँगा कि मुझे तो ये लगता है कि ऑनलाइन क्लासेस का स्केजूल आपका काफ़ी आगे जाना है, क्योंकि आगे गर्मी की छुट्टियाँ भी आ रही हैं। तो अब एक्टिविटीज़ जो हैं वो फ़िज़िकली बंद की हुई हैं गवर्नमेंट ने, क्योंकि पेट्रोल की बचत और दीगर के मामला हैं। तो मुझे उम्मीद यही है, जो अभी की प्रिडिक्शन मेरी यही है कि आप लोगों का मुझे लग रहा है कि नेक्स्ट वीक क्लासेस ऑनलाइन ही जाएंगी। तो जो लोग दूर दराज से हैं वो ईद की छुट्टी गुजारने के लिए तो अपने घर में जाए ना, बाकी जो मामला हैं उस पर जो है मज़ीद जो भी होगा वो स्केजूल आ जाएगा। आप लोग मैडम शमसा के साथ जुड़े रहेगा। लेकिन मैंने आपको जो बता दिया, लग रहा है कि आपकी क्लासेस का जो ऑनलाइन डायरेक्शन है वो आगे ही जाएगा। और स्टूडेंट कह रहे थे कि ऑनलाइन क्लासेस डायरेक्शन हो जाती हैं, तो ऑनलाइन क्लासेस होने के बाद जनाब मोहतरम क्या ऐसा पॉसिबल है कि हाँ ये इसका जनाब वाला फ़र्क हमारे एग्ज़ाम पर पड़ेगा? कहीं हमारे एग्ज़ाम तो नहीं डिले हो जाए, कहीं ये ऑनलाइन का मसला सुन के पाकिस्तान बार कौंसिल ये तो नहीं कह देगा कि भाई ऑनलाइन क्लासेस तो एक्सेप्टेबल नहीं है। देखिए मैं आप सबको अपडेट कर दूँ, यहाँ पर जो है तमाम यूनिवर्सिटी ताबे हैं जो है गवर्नमेंट ऑर्डर के, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑर्डर है तो इस पर जो है किसी किस्म का मामले नहीं हो सकते, ठीक है। तो ये मामला जो है कहीं भी जारी नहीं होगा। आपको ऑनलाइन फर्स्ट क्लासेस के हवाले से जो मामला फॉलो करने हैं तो वो शो करने हैं, इस पर आपको कोई इशू नहीं होगा। आपके पेपर मुतफ़क्का टाइम पर ही होने हैं, जो आपको बताया गया। आपका क्रेडिट और मुकम्मल होते ही आप लोगों का स्केजूल आ जाएगा, आपने अपने इम्तहानात को फेस करना है। तो आप लोगों को बता दूं कि आपकी मज़ीद क्लासेस जो है मुझे लग रहा है कि गर्मी की छुट्टियों में भी आप लोगों की क्लासेस ऑनलाइन ही होंगी, अभी जो सूरत हाल चल रहा है। और तमाम स्टूडेंट जो दूर दराज से हैं, तो मैं उनको बता दूं हाल ही में मैंने ये भी खबर सुनी है कि पाकिस्तान में जितने पेट्रोल सेलर डीलर हैं, इन्हें इत्तफाक किया है कि जनाब मोहतरम हम लोग जो है पेट्रोल 26 जो है वो मार्च से देना बंद कर देंगे, क्योंकि उन्होंने डिमांड की कि 28 रुपीज़ मज़ीद जो है उसमें प्राइस में इंक्रीजिंग की जाए, ताकि इनके जो ना पहले मामला क्लियर रहें। बाकी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने साफ तौर पर मनाही कर दी है कि उन्होंने रेट जो है इसमें इंक्रीजिंग नहीं करनी है। अब मज़ीद 26 मार्च तक क्या होता है वो आप लोगों के सामने। बाकी जो लोग दूर दराज से हैं, मैं यही कहूँगा भाई अपने पास कोई पेट्रोल गैलन रख लो, उसमें पेट्रोल डलवा के रख लो, कल को अपने घर जाने का मामला हो तो पेट्रोल की खपत आपको ना पड़े। तो ये चीज़ें आप लोगों ने देखनी है। तो जब इस तरह की न्यूज़ सुन रहा हूँ और जैसा कि अभी देखें कि वो जो मामला इंटरनेशनल लेवल पर है वो मज़ीद सख्ती की तरफ बढ़ रहा है, और मुझे लग रहा है कि मैंने सुना है कि उन्होंने कहा जी 3 से 4 हफ्ते मज़ीद हम लोग ये कार्रवाई करेंगे। तो 3 से 4 हफ्ते अगर मज़ीद इंटरनेशनल लेवल पर ये दबाव रहा तो मेरा ख्याल है कि ये आपकी जनाब आला अप्रैल मई जून जुलाई इसने ले जाना बीच में, ठीक है। तो फिर सारे मामला बड़े टफ कंडीशन में हो जाएंगे। तो ऑनलाइन ही आपकी क्लासेस चलनी है। सो अगर आप लोगों को लग रहा है कि आप लोग अपने घरों में जाना चाहते हैं तो प्लीज़ चले जाएँ, आप देख लें। बाकी मैडम शमसा साहिबा से आप जुड़े रहें, आप अपने वहाँ से जो मालूमात हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने रेंट पे हाउस लिया हुआ है, रेंट पे क्वार्टर लिया हुआ है, होटल्स में रूम्स लिए हुए हैं। तो होटल्स वगैरह सभी बड़ा टफ पड़ते हैं। तो मैं आपको यही कहूँगा कि आप लोग ऑनलाइन के हवाले से मामला को यही समझिए। मुझे तो ये मेरी प्रेडिक्शन यही है कि ये एक्सटेंशन होने हैं। बाकी आप लोगों के इम्तहानात पर इस किस्म का कोई असर नहीं आएगा। आपका ये टाइम पीरियड जो क्रेडिट आवर्स हैं वो उन्होंने मुकम्मल इसी लेवल पर कर देने, और पाकिस्तान बार कौंसिल को इस बात पर कोई एतराज़ नहीं है। और आप लोग ऐसा कभी सोचिएगा भी नहीं कि पाकिस्तान बार कौंसिल इस पर एतराज़ करेगा। मज़ीद करा इसमें मैं ये भी अपडेट कर दूँ, ऐसे तमाम स्टूडेंट जो कह रहे हैं कि हमारी फ़ीसिस का स्केजूल हमने आप भी पे की हुई है,
تو پھر آپ ایسا کریں کہ اگر آپ لوگوں کے پاس ابھی پیسے ہیں تو آپ اپنی مزید ہاف فی پے کر دیں، تو آپ اپنی ہاف فی پے کرنے کے بعد آپ امتحانات کو دیکھ لیں گا، تاکہ سارے معاملات کو سارا کلیئر ہو جائے گا۔ باقی وہ اسٹوڈنٹ جن کی سپلیمنٹری ہے سیکنڈ اینول 2019 میں اور پارٹ 2 کی کلاسیں لے رہے ہیں، انہوں نے ایفیڈیوٹ دیا ہوا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پارٹ 1 کے امتحان کب ہوں گے؟ آپ کے پارٹ 1 کے امتحانات پاسبل ہے کہ پارٹ 2 کے ساتھ ہی لیے جائیں۔ اگر پارٹ 1 کے امتحانات کے حوالے سے پہلے اسکیجول آتا ہے تو آپ لوگ کے امتحانات بھی لیے جائیں گے۔ فی الوقت پارٹ 1 کے حوالے سے تو کلاسز تو کوئی نہیں ہے، وہ آپ نے خود ہی تیاری کرنی ہے، کیونکہ کوئی بھی یونیورسٹی کوئی بھی ادارہ سپلیمنٹری جو آ جاتی ہے ایگزام میں، اس کا جو ہے وہ ذمہ دار نہیں ہوتا، نہ آپ کو وہ اسٹڈی کرواتا ہے، وہ آپ نے پھر اپنے بیس پر ہی اپنی جو ہے جد و جہد سے ہی اس کو کلیئر کرنا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ آپ پارٹ 1 کے سبجیکٹ پر لازمی دھیان دیں، کسی کا 1 ہے کسی کا 2 ہے، اور مجھے یہ بھی بتائیے سب معاملہ کیا ہے اور کیوں ہوا ہے۔ بہرحال اس پر بحث اب کرنے سے فائدہ کوئی نہیں ہے، جو معاملہ چل رہا ہے اس کو کنٹینیولی جو ہے نا وہ آپ اپنی لائف کا حصہ بنائیں، مزید اس پر کوئی دراندازی نہ کریں۔ باقی یہی ہے کہ آپ لوگ کے امتحانات کا اگر اسکیجول پارٹ 1 کا آتا ہے تو وہ بھی امتحان لیے جائیں گے، لیکن اس کے لیے بھی بتا دوں کہ گورنمنٹ نے پرمیشن دی ہوئی ہے کہ جو ضروری امتحان ہے آپ اس کی اناؤنسمنٹ کر چکے ہیں، جس کی اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے۔ یاد رکھیے گا جیسے 26 مارچ سے میٹرک کے پیپر شروع ہو رہے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ مئی کے مڈ میں انٹرمیڈیٹ کے شروع ہو رہے ہیں، ان کا اسکیجول تو آ گیا۔ اگر اس وقت تک پیٹرول کے یہ معاملات نہ ہوئے تو ان کے بھی امتحانات ہوں گے، آپ کے بھی ہوں گے۔ اگر آپ لوگوں کے دوران بھی معاملات آتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ گورنمنٹ نے آپ لوگوں کے سیفٹی اینڈ شورٹی کے حوالے سے کوئی نہ کوئی سٹیپ تو لینا ہے۔ ابھی حال ہی میں حالات بھی ایسے ہیں، باقی عید کی آمد بھی ہے، تو اپنے اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ جو بھی معاملات ہیں وہ میں نے آپ سے اوپن اینڈ شٹ ڈسکس کی ہے۔ آپ لوگوں کے حوالے سے جناب اللہ جو بھی کوئی اپڈیٹ مجھ تک پہنچے گی کسی بھی سورس سے، میں انشاءاللہ آپ تک ضرور پہنچاؤں گا۔ آپ لوگ کنفیوز نہ ہوئیے گا، بس آپ نے آن لائن لنک نہیں چھوڑنا، ڈیلی جس پر جو کلاسز ہوتی ہیں اپنے ٹیچرز کے ساتھ جڑے رہیے، اپنے ڈیلی لنکس کے جو آپ جب کلاسز جوائن کرتے ہیں تو وہ تاریخ وغیرہ سے ڈیٹیل پر آتی ہے، اس کا اسکرین شاٹ بھی لے کر رکھیں، تاکہ کل کو یہ کہیں کہ فلاں کلاس میں فلاں نہیں تھا، اٹینڈنس نہیں ہوئی یا اٹینڈنس ہوئی اس میں حاضر نہیں تھا یا لیٹ آیا، تو وہ اسکرین شاٹس آپ کے پاس ایز اے پروف ہونے چاہیے۔ کل کو کوئی اٹینڈنس کا کوئی مسئلہ آتا ہے تو وہ تمام تاریخ کے ساتھ آپ لوگ اپنے اسکرین شاٹ پیش کر سکے گا، بھائی ہم حاضر تھے، کوئی نیٹ ورک ایشو تھا یا سم تھنگ لائٹ تھا، جو بھی ہوا ہم حاضر تھے، یہ ہمارا اسکرین شاٹ ہے اور ہم آن لائن ہیں۔ اور آپ پھر ایک دن کی ایک اسکرین شاٹ نہ لیں، بلکہ اس میں متعدد شاٹ لے لیں، 3 سے 5 شاٹ لے لیں، وہ رکھیں، کیونکہ پروف ہونا بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ عز و جل جو بھی اپڈیٹس ہوں گی میں آپ کو بتاؤں گا جو آپ کے بینیفیشری پوائنٹ ہوں، کیونکہ کل کو یونیورسٹی یہ کہے کہ ہمارے آن لائن پورٹل پر اس وقت یہ رجسٹرڈ نہیں تھا یا لنک میں یہ نہیں آیا، تو آپ کو جو بھی گروپ میں لنک ملتا ہے، جو بھی ٹیچرز کے ساتھ گروپ ملتا ہے، ایوری ڈے اس لنک کی بھی اسکرین شاٹ لیں اور جناب اللہ اپنے ٹیچرز کو ڈیلی بیسس پر میسج کریں کہ آج کلاس میں آپ نے کیا کیا، تاکہ ٹیچرز کو خبر ہو کہ آپ بھی آن لائن سیکشن میں موجود تھے، اور ہر ایک دن کا آپ نے اسکرین شاٹ اپنے پاس رکھنا۔ خدا نہ خواستہ کل کو کوئی مسئلہ بنے تو آپ اپنی جو ہے وہ جسٹیفیکیشن کے لیے وہ دلیل، وہ پروف، وہ ایویڈنس پیش کر سکیں، جس کی بنا پر آپ لوگوں کے معاملات جو ہیں جائز سارے معاملات ہوں۔ باقی میری دعا تو یہی آپ لوگوں کے ساتھ۔ باقی دیکھو یار، باقی ملکی حالات بڑے خراب جا رہے ہیں، آپ سب دعا کریں، ہم سب دعا کریں ملک پاکستان کے لیے، ہمارے دیگر ملکوں کے لیے، اسلامی ملک کے لیے۔ جو معاملات چل رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، باقی ایسی چیزیں تمنا بھی نہیں کرنی چاہیے جو لوگ کر رہے ہیں۔ باقی اللہ پاک رحمت کا نزول کرے، نماز القرآن درود پاک لازم پڑھے، 27ویں کی جب رات آئے گی تو خوب عبادت کریں۔ کوئی بھی کوسچن ویڈیو پہ کمنٹ کیجیے گا، آپ کا دوست آپ کا بھائی حاضر ہے، جو خبر ہوگی انشاءاللہ آپ تک پہنچائی جائے گی۔ نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیرہ۔